अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वहीद पिताफी और आप देख रहे हैं पाक न्यूज़। आज की नई डेवलपमेंट्स के हवाले से थोड़ा सा आपको अपडेट करते चलें कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि आज के दिन में हो रही हैं और होने जा रही हैं, और कौन कौन से बड़े फैसले हो रहे हैं। उसके हवाले से थोड़ा सा मैं आपको बताता चलूं कि आज जो है KPK हुकूमत ने एक मुल्की लेवल पे जिरगा बुलाया है, जिसमें जो है वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे भी शामिल हैं, और उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ों के ऊपर जो आज फैसला किया जाएगा, जैसा कि PTM का जो है पश्तून जिरगा होने जा रहा है, उसके हवाले से भी वहाँ पे फैसले किए जाएंगे, क्योंकि वफाक ने उसके ऊपर पाबंदी लगा दिया है। उस पर तफसीलन थोड़ा आपको बताते चले। और इसके अलावा जो है PTI का जो KP हाउस वफाकी हुकूमत ने या CDA ने सील किया था, उसका जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज डी सील करने का जो है हुक्म दे दिया है। इसके अलावा जो इंतज़ार हुसैन पंजोता है, नईम हैदर पंजोता का भाई, जो कि PTI के कानूनी सारे जो है काम संभालता था, और इमरान खान के बड़े करीबी हैं ये दोनों भाई और उनकी फैमिली के। और मैंने तो जहाँ भी देखा है उनकी बहनों के साथ साथ ये होते थे। वो जो हैं 2-3 दिन से लापता हैं, अभी तक उनकी कोई जो है सामने नहीं आई खबर के कहाँ पर थे और कैसे जो हैं मंजर आम पर आएंगे। आज उसके हवाले से भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है। और इमरान खान और जो आइनी तरमीम और ये चीज़ें जो मुल्क में इस तरह चल रही हैं, उसके ऊपर जो है तफसीली आपको थोड़ा सा बताएंगे। पहले तो चलते हैं KPK की तरफ, जो कि नई डेवलपमेंट हो रही है। वहाँ पे एक बड़ा जो है हुकूमत ने फ़ैसला लिया है, सूबाई हुकूमत ने। तो उसमें यह है कि आज जो है वहाँ पे एक हुकूमती जिरगा बैठा है, जो जिरगे की सतह में जो है उसमें अपोजिशन पार्टियाँ भी हैं, उसमें जो है KPK असम्बली के नुमाइंदे भी हैं सारे, और उसके अलावा गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी भी है, और वज़ीर दाखिला जो वफाकी वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी, उनको भी बुलाया गया है। अब वो उस मीटिंग में बैठकर क्या फ़ैसले करते हैं, वो जो है ख़ासकर जो 2 चीज़ें ज़ेर गौर लाई जाएँगी उसमें, उस जिरगे में, उसमें ये है कि एक तो PTM के हवाले से जो चीज़ें चल रही हैं, और जो कि उनके जिरगे पश्तून जिरगे के हवाले से चल रही हैं, उसके ऊपर फ़ैसला किया जाएगा इस जिरगे में। इसके अलावा जो KPK की जो है अमन व अमान की सूरत हाल है, उसके ऊपर भी तफसीलन गुफ्तगू और उसके ऊपर जो अगला लाए अमल है वो बताया जाएगा। उसमें यह है कि अब ये एक चीज़ जो है, एक मैं इसको यही कहूँगा कि एक बड़ी डेवलपमेंट है। इसमें यह है कि वफाक ने भी हिस्सा लिया है इसमें। अब PTI का ये मौक़िफ़ है। अभी मैं थोड़ी देर पहले जो उमर अयूब का बयान सुन रहा था, तो उन्होंने ये कहा कि इससे पहले तो आप अली अमीन को गिरफ्तार करने और हमारा KP हाउस बंद करने की कोशिश कर रहे थे। आज आपको क्यों ज़रूरत पड़ी अली अमीन के पाँव पकड़ने की और वहाँ KP के जाने की, कि किस वजह से आप बैठे हैं? तो जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप पाँव पकड़ लेते हैं, जब आपको ज़रूरत नहीं होती तो आप गिरफ्तारियाँ और बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने कहना था मोहसिन नकवी के हवाले से वो कहा है। तो ये PTI का एक मौक़िफ़ है कि मतलब इससे ये लगता है कि वफाक ने ही अली अमीन को कहा है कि आप ये जिरगा बुलाएं। अब क्योंकि ये जिरगा जो है हुकूमती सतह पे, ये जो अली अमीन की सदारत में ही इसमें जो है सबको बुलाया गया। और उसमें दूसरी चीज़ ये है कि जब से हुकूमत बनी है KPK की, और इलेक्शंस के बाद जो गवर्नर KPK बने हैं, उनकी जो एक दूसरे के साथ जो तल्ख कलामियाँ चल रही हैं, जो एक दूसरे के ऊपर जो है ज़ुबानी गोलाबारी हो रही है, उसके हवाले से आज एक नई डेवलपमेंट हुई है। क्योंकि गवर्नर को भी दावत दी है वज़ीर आला ने, और वो इस्लामाबाद में थे। उन्होंने सारी मसरूफियात छोड़कर, ये ख़बरें चल रही थी कि वो KPK चले गए हैं, पेशावर चले गए हैं, जो आज के जिरगे में वो शमूलियत करेंगे और वहाँ पे जो जो फ़ैसले किए जाएंगे। ये एक अच्छी चीज़ है मेरे ख्याल में। KPK के लिए एक अच्छी चीज़ ये है। देखें, सियासी इख्तलाफात चलते रहेंगे, लेकिन इसके अलावा ये अच्छी चीज़ इसलिए है कि वहाँ पे अमन व अमान की सूरत बड़ी सख्त ख़राब है, तो उसको देखना चाहिए। उसके अलावा जो PTM की बातें चल रही हैं, तो PTM के ऊपर वफाक ने पाबंदी लगा दी है, और पाबंदी के अलावा वहाँ पे कुछ लोग जो हैं जिनकी डेथ भी हुई है, उसके अलावा ज़ख्मी भी बहुत सारी तादाद में हुए हैं। तो ये किस तरफ लेके जा रहे हैं? अब वो जिरगा जब होगा तो उसमें कौन कौन से वो नए नए ऐलान करते हैं, और कैसा मतलब वो देखते हैं, वो मतलब मेरे सामने तो ये लग रहा है कि मतलब उनको तो एक साइड लाइन कर रखे रख दिया गया है। अब उसमें जो पश्तून जिरगा है ना, उसमें ये नहीं है कि कोई मंजूर पश्तीन के चाहने वाले लोग हैं, उसमें KPK का हर पश्तून है, जिसका ताल्लुक PTI से भी हो सकता है, पीपल्स पार्टी से भी हो सकता है, नून लीग से भी हो सकता है, जमीयत से भी हो सकता है, किसी भी जमात से हो सकता है, किसी सियासी जमात से हो सकता है। कल जो है
وہ جرگے میں شمولیت کے لیے اگر لوگ جائیں تو وہ اپنی پارٹیوں کے جھنڈے بھی ساتھ لے کے جائیں، پھر یہ کیا کریں گے؟ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے یہاں بیٹھ کے ان کے اوپر پابندی لگائی ہے، اگر وہ لوگ انہی پارٹی کے لوگ ہیں، ان پارٹی وہ پشتون تو ہے نا، تو یہ جو چیزیں ہیں نا بڑی مشکل کی طرف لے کے جا رہی ہیں اس ملک کو۔ اس کے علاوہ جو میں نے بات کی ہے کے پی ہاؤس کے حوالے سے، کے پی ہاؤس کو جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج ڈی سیل کرنے کا جو حکم دے دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈی سیل کرتی ہے حکومت یا نہیں کرتی، جو کہ کیونکہ ان کو، آپ کو پہلے بھی ہم نے بتایا کہ 2-3 دن پہلے جو سی ڈی اے نے آگے کہا ہے کہ یہ جو ہے سی ڈی اے کی زمین کے اوپر جو ہے قبضہ ہے، اور اس کو ہم نے نوٹیفیکیشن دیا ہے اور اب ہم سیل کرنے جا رہے ہیں۔ اب حکومت کا تھوڑا موقف اس کے اوپر الگ ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک پورشن جو تھا اس کے اوپر جو ہے ان کو ڈی سیل کیا ہے، اور پی ٹی آئی کہتی ہے کہ نہیں، انہوں نے پورے جو ہے ہاؤس کو سیل کیا ہے۔ تو اس حوالے سے تھوڑا سا جو ہے الگ الگ موقف دیکھنے کو ملے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ چیزیں کیسے ہی سیٹ ہوتی ہیں۔ تو دوسری میں یہ چیز کہہ رہا ہوں کہ اب کے پی کے میں ایک اور چیزیں چل رہی ہیں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمارا اسلام آباد میں کے پی ہاؤس سیل کر دیا ہے، تو کیا ہم کے پی کے میں جتنے بھی وفاق کے جو پراپرٹیز ہیں یا جو چیزیں بھی ہیں، ڈپارٹمنٹس ہیں، تو ہم ان کو بند کر دیں، پھر ہم ان کو سیل کر دیں کہ کیونکہ یہ کے پی کے میں ہیں تو یہ ہماری جو ہیں پراپرٹی ہیں؟ یہ مطلب یہ ایک الگ بحث ہے جس کی طرف جو ہے حکومت کی جو وفاقی حکومت ہے، ان کی غلطیاں جو ہیں وہ دور لے کے جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں، انتظار حسین پنجوتا جو کہ نعیم حیدر پنجوتا ہیں، یہ دونوں بھائی جو وکیل ہیں، اور یہ دونوں عمران خان کے بڑے قریبی ہیں، ان کی فیملی کے بڑے قریبی ہیں۔ اور انتظار حسین اور نعیم حیدر پنجوتا یہ دونوں آپ کئی بار ٹی وی پر بھی دیکھتے ہوں گے، سوشل میڈیا پر دیکھتے ہوں گے، ان کی بہنوں کے بڑے ساتھ ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی کیسز ہوتے ہیں اس کے حوالے سے جو ہیں یہ انتظار حسین پنجوتا جو ہے اس کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور جو ڈیٹیلز ہوتی ہیں ان کے پاس زیادہ تر ہوتی ہیں، ان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ 2-3 دن سے لاپتہ ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے جو ہے یہ درخواست دائر کی تھی کہ اس کو بازیاب کرایا جائے، تو آج اس کے اوپر سماعت ہوئی ہے۔ کل بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آج سماعت ہونی ہے۔ اس سماعت میں جو ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہیں انہوں نے سماعت کی ہے، تو اس کے اوپر آئی جی پولیس سے پوچھا کہ یہ کہاں ہے، تو انہوں نے تھوڑا سا یہ بتایا ہے کہ ان کا ایک واٹس ایپ نمبر کے اوپر جو بات ہوئی ہے تو وہ لوکیٹ ہوا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو ہے ہمیں آئی بی کے پاس جانا پڑے گا، اور آئی بی جو ہے اس کی ہمیں بتائے گا کہ یہ کون ہے اور کیا باتیں ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک جگہ ان کی جو ہے آخری ٹائم پہ جو گاڑی ٹریس ہوئی ہے وہ بھی انہوں نے لوکیشن بتائی ہے کہ وہاں پہ ہوئی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے جو انتظار حسین پنجوتا کے وکیل تھے انہوں نے یہ کہا کہ جو ہم تو آج امید لگا کے آئے تھے کہ آئی جی صاحب جو ہیں انتظار حسین پنجوتا کو لے کے آئیں گے ہائی کورٹ میں، تو وہاں پہ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ آپ یقین رکھیں آئی جی ایک جو ہیں ذمہ دار آدمی ہیں، اور یہ بہت جلد ان کو جو ہیں بازیاب کر کے لے آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے آئینی ترمیم اور عمران خان کے حوالے سے جو خبریں چل رہی ہیں، عمران خان کے حوالے سے یہ خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان کی طبیعت ناساز ہے۔ یہ سوشل میڈیا کی خبریں ہیں، ان میں کوئی کنفرم نہیں ہے، تو ناساز ہونے کی وجہ سے ان کی ملاقاتیں بند کی گئی ہیں، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تجربہ کیا جا رہا ہے کہ کیا یہ خبریں پھیلا کے فیک، دیکھنا ہے عوام کا ریئیکشن، اگر ریئیکشن کوئی نہیں آتا، عوام چپ بیٹھ جاتی ہے، تو پھر اس قسم کے کام بھی کیے جائے۔ یہ سوشل میڈیا کی باتیں ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے اگر بات کریں تو آئینی ترمیم کے حوالے سے پی ٹی آئی کا وفد ملا ہے مولانا صاحب کو۔ کل بھی ہم نے آپ کو بتایا کہ ابھی تک مولانا صاحب حکومت کو کلیئر کٹ انکار کر چکے ہیں، ابھی تک ان کا جو یہ کہنا ہے کہ میں حکومت کے ساتھ نہیں دوں گا۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی ملاقات ہوئی ہے، تو پی ٹی آئی کو انہوں نے یہ کہا کہ 2-3 دن میں آپ کو جو ہمارا اپنا ایک پارٹی ہماری جو ہے جے یو آئی مسودہ تیار کر رہی ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، وہ ہم آپ کے حوالے کریں گے، آپ اس کو پڑھیں، پھر جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہونے یا نہ ہونے کا اعلان کیا جائے گا۔ تو اب تک کی صورتحال میں یہ لگتا ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں ان کا ساتھ حکومت کا نہیں دینے جا رہے۔ آج کی یہ جو اپڈیٹ تھی ہم نے آپ تک پہنچائی ہے، اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔